एक यतीम का सफर। एक नन्हा सा लड़का जिसकी उम्र अभी 12 वर्ष भी पूरी नहीं हुई थी, वो अपने प्यारे अब्बा जान के साथ एक सादा मगर खुशी भरी जिंदगी गुजार रहा था। उसका नाम यूसुफ था और उसके अब्बा का नाम रहमत खान था। एक मेहनती और नर्मदिल इंसान जो दिन भर काम करके अपने बेटे के लिए रोजी कमाता और शाम को मोहब्बत से उसे सीने से लगा लेता। मगर फिर एक दिन ऐसा आया जिसने सब कुछ बदल कर रख दिया। रहमत खान अचानक बीमार हो गए और थोड़ी ही देर में हमेशा के लिए दुनिया से चले गए। यूसुफ हैरान, परेशान और बहुत उदास हो गया, जैसे अकेला रह गया हो। अब्बा के जाने के बाद उसके बड़े भाइयों अकबर और असगर का रवैया बदलने लगा। उन्होंने सारा पैसा, घर और सामान अपने कब्जे में ले लिया। छोटे भाई को वो एक बोझ समझने लगे, ना उससे बात करते, ना उसका ख्याल रखते। फिर एक रात जब ठंडी हवाएं चल रही थी, भाइयों ने जालमाना फैसला किया। उन्होंने यूसुफ को पकड़ा और बगैर कुछ कहे दरवाजे से बाहर धकेल दिया। यूसुफ दरवाजे के बाहर खड़ा लरसता रहा, बार बार दरवाजा खटखटाता रहा, मगर अंदर से सिर्फ कहके सुनाई देते रहे। वो अपने फटे कपड़ों में खाली पेट और आंखों में आंसू लिए सड़कों पर निकल पड़ा। ना कोई ठिकाना, ना कोई उम्मीद। आखिरकार वो एक सुनसान फुटपाथ पर बैठ गया। आंखों में नींद नहीं, थकन थी, दिल में दर्द था। सुबह जब आंख खुली तो बदन सर्दी से अकड़ गया था। वो कपकपाता हुआ बाजार की तरफ चला गया, जहां ताजा फलों की खुशबू आ रही थी। जेब में एक पैसा भी ना था। जब दुकानदार गैर हाजिर हुए तो उसने आहिस्ता से जमीन में पड़ा एक खराब सा सेब उठा लिया। उस दिन के बाद उसकी जिंदगी कुछ और ही बन गई। वो अक्सर कचरे के डब्बों से खाने की तलाश करता, होटल वालों के बच्चे खाने का इंतजार करता, रात का वक्त सबसे ज्यादा डरावना लगता। एक रात कुछ आवारा लड़के आए, उसे मारा और बच्चे कुछ चीजें भी छीन ली। उस दिन यूसुफ ने सीख लिया कि इस दुनिया में किसी पर भरोसा करना खतरनाक है। दिन गुजरते गए और वो छोटा बच्चा हर दिन के साथ और भी कमजोर होता जा रहा था। चेहरे की रौनक खत्म हो गई थी, आंखें अंदर को धंस रही थी। एक दिन वो स्कूल के सामने से गुजरा, अंदर से बच्चों की हंसी और खेलने की आवाजें आ रही थी। वो रुक गया, खिड़की से झांक कर देखने लगा। दिल ही दिल में सोचा, काश मैं भी किसी दिन ऐसे स्कूल में बैठ सकूं। थोड़ी दूर एक रेहड़ी वाला गरम गरम रोटियां बेच रहा था। यूसुफ आहिस्ता आहिस्ता रेहड़ी के पास गया और लहरसी आवाज में बोला, चाचा, क्या मैं आपके लिए कुछ काम कर सकता हूँ? बस एक रोटी चाहिए। रेहड़ी वाले ने उसे गौर से देखा, नरमी से मुस्कुराया, मगर सर हिलाकर कहा, बेटा, मेरे पास काम नहीं है। यूसुफ मायूस होकर पलटने ही वाला था कि किसी ने नरमी से उसके कंधे पर हाथ रखा। एक बूढ़ी औरत थी जिसका नाम अम्मा सोहरा था। उसके हाथ में एक छोटा सा थैला था। उसने प्यार भरे लहजे में कहा, बेटा, आओ ये लो, इसमें कुछ खाना है, तुम उसे खा लो। यूसुफ की आंखों में आंसू आ गए, कांपते हाथों से थैला पकड़ा। बहुत दिनों बाद किसी ने उसे अपने बच्चे की तरह मुखातिब किया था। उसने आयशा से कहा, शुक्रिया अम्मा जी। कुछ देर बाद वो फिर सड़क पर चलने लगा, दिल में हल्की सी रोशनी थी। उसी वक्त एक सादा सा आदमी करीम चचा और उनकी बीवी जमीला भाभी बाजार में निकले हुए थे। उनकी नजर यूसुफ पर पड़ी, फुटपाथ पर बैठा थका हारा। जमीला भाभी ने करीम चाचा का हाथ पकड़ा, ये बच्चा यहाँ क्यों अकेला बैठा हुआ है? करीम चचा आगे बढ़े और नर्म आवाज में कहा, बेटा, तुम्हें कोई मदद चाहिए? यूसुफ हैरान हुआ, यकीन नहीं आया कि कोई उससे इतनी मोहब्बत से बात कर रहा है। थोड़ा सोचा, फिर आहिस्ता से सर हिलाया। करीम चचा ने हाथ बढ़ाया, चलो हमारे साथ, हमारे घर में गरम बिस्तर भी है, खाना भी। यूसुफ ने कांपते हाथ से उनका हाथ थाम लिया। वो छोटा सा लड़का जवान हो चुका था। एक शाम वो करीम चाचा के साथ बैठा चाय पी रहा था। बातों बातों में चाचा ने पूछा, बेटा, बड़े होकर क्या बनना चाहते हो?
یوسف نے آسمان کی طرف دیکھا جہاں ستارے جلملا رہے تھے اور پر اعتماد لہجے میں بولا، میں ان بچوں کی مدد کرنا چاہتا ہوں جو بے گھر اور بے سہارا ہیں، جیسے آپ لوگوں نے میری کی تھی۔ کریم چاچا نے جمیلہ بابی کی طرف دیکھا اور فخر سے مسکرا دیے۔ وہ جان چکے تھے یہ بچہ اب صرف ایک یتیم نہیں بلکہ ایک مضبوط انسان بن چکا ہے۔ برسوں کی محنت اور سیکھنے کے بعد یوسف اب ایک سمجھدار اور محنتی نوجوان بن چکا تھا۔ اس نے کریم چاچا کے ساتھ تجارت میں قدم رکھا۔ دن بدن اس کی سوجھ بوجھ بڑھی۔ جلد ہی اس نے کاروبار کو نئی سمت دکھائی اور منافع توقع سے کہیں زیادہ ہوا۔ مگر اس کی خوبصورتی یہ تھی کہ وہ کبھی ان لوگوں کو نہیں بھولا جنہوں نے اسے سنبھالا تھا۔ ایک دن ایک پریشان شخص اس کے پاس آیا، آنکھوں میں شرمندگی، ہاتھ خالی، ساری جمع پونجی ڈوب چکی تھی۔ یوسف نے بغیر سوال کی اس کی مدد کی، بالکل ویسے جیسے کسی نے اس کی تھی۔ وقت گزرتا گیا اور وہ نوجوان اب پورے علاقے کا کامیاب اور پسندیدہ تاجر بن چکا تھا۔ پھر اس کی زندگی کا سب سے حیران کن لمحہ آیا۔ اس کے سامنے اس کے وہی بھائی اکبر اور اصغر کھڑے تھے، چہروں پر شرمندگی، کپڑے بوسیدہ، آنکھوں میں شکستہ نظر۔ بڑے بھائی نے دھیمی آواز میں کہا، ہم جانتے ہیں کہ ہم نے تمہارے ساتھ بہت ظلم کیا اور شاید ہم تمہاری مدد کے قابل نہیں، مگر اب ہمارے پاس کچھ بھی نہیں بچا۔ یوسف خاموشی سے ان کی طرف دیکھتا رہا۔ آنکھوں کے سامنے وہ سرد رات، وہ بند دروازہ، وہ بھوک، وہ آنسو، سب گم گئے۔ پھر وہ بولا، جب میں سڑک پر تنہا تھا تم نے ایک لمحے کے لیے بھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ ایک بھائی بولا، ہم بیوقوف تھے، سمجھ نہ سکے کیا کر رہے ہیں۔ یوسف ہلکا سا مسکرایا، ایک تلخ سی مسکراہٹ، لیکن میں تو تم سب سے چھوٹا تھا، میں نے کیا قصور کیا تھا؟ پھر اس نے ایک گہرا سانس لیا اور کہا، میں تمہیں سزا نہیں دینا چاہتا، نہ بدلہ لینا چاہتا ہوں، لیکن جو تم نے بویا تھا وہ آج تمہارے سامنے کھڑا ہے۔ بھائیوں نے نظریں جھکا لی، کچھ کہنے کی ہمت نہ رہی۔ پھر وہ لمحہ آیا جس نے سب کو حیران کر دیا۔ یوسف نے ان کے لیے کھانا منگوایا، کچھ کپڑے دیے اور کہا، یہ تمہاری مدد نہیں، یہ میری انسانیت ہے۔ زندگی نے مجھے سکھایا ہے کہ جس نے کچھ نہ دیا اس سے بھی بھلائی کرنی چاہیے تاکہ ہم خود برے نہ بن جائیں۔ بھائیوں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، الفاظ ختم ہو گئے تھے۔ وہ خاموشی سے رخصت ہو گئے، دل میں شرمندگی اور دماغ میں سبق لیے ہوئے۔ یوسف دکان کی سیڑھی پر بیٹھا آسمان کو دیکھ رہا تھا۔ دل میں سکون تھا، اس نے کچھ بھی نہیں کھویا تھا، بلکہ خود کو پانے کا سفر طے کیا تھا۔ اس نے خود سے کہا، انتقام دل کو تھوڑی دیر سکون دیتا ہے، مگر معافی روح کو ہمیشہ کے لیے آزاد کر دیتی ہے۔ اختتام، اس لڑکی کی کہانی جو کبھی فٹ پاتھ پر سوتا تھا، انسانیت، عزم اور خلوص سے ایک ایسی روشنی بن گیا جو دوسروں کو بھی اپنے اندھیروں سے نکال سکے۔